नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नास उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्दा फ़िराशन वस्समाअ बिनाअन व अनज़ल मिनस समाइ माअन फ़अख़रज बिही मिनस समराति रिज़क़न फ़ला तजअलू लिल्लाहि अंदादन व अंतुम तअलमून। तू ही अव्वल, तू ही आखिर, तू ही दिल के पास है अल्लाह। तू ही अव्वल, तू ही आखिर, तू ही दिल के पास है अल्लाह। तू ही खालिक, तू ही मालिक, तू ही सबकी आस है अल्लाह। तू ही ज़ाहिर, तू ही बातिन, ऊंची तेरी शान है मौला। तू ही वली, तू ही वाली, तू ही सबकी आन है मौला। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, तेरी सफ़ात है अल्लाह। बेदीन लोग सिरे से ही हस्ती बारी ताला का इनकार कर रहे हैं कि खुदा है ही नहीं। कायनात का निज़ाम खुद ब खुद चल रहा है। वो तो हयात और गर्दश लैलो नहार सब अतफाकी हादसात है। फिर लुत्फ़ की बात ये है कि ये लोग अपने आप को पढ़े लिखे और अक्लमंद गुमान करते हैं, हालांकि जितनी ज़रा अकल भी हो, हालांकि जिसमें ज़रा जितनी भी अकल है वो अल्लाह ताला की ज़ात का इनकार कर ही नहीं सकता। अकली और नकली दलाइल से साबित है कि अल्लाह ताला है और यकीनन है, और उसका इनकार बहुत बड़ी जहालत और दायरा इस्लाम से खरूज है। देखिए, इस कायनात में जो कुछ नज़र आ रहा है वो एक निहायत मुनज़िम और बेहतरीन तरीके के साथ रवां दवा है। सूरज के तुलूओ ग़ुरूब का एक ख़ास वक़्त मुकर्रर है। हवाएं मखसूस मौसमों में पानी से मींह बरसाती है। फूलों और फलों के उगने और खिलने के औकात मुकर्रर है। हर खित्ता और मुल्क के माहौल की निस्बत से दरख्त, पौधे और खाने पीने की चीज़ें पैदा की गई हैं। ज़मीन और आसमान की तख्लीक, लैलो नहार की गर्दश, समंदर में चलने वाली कश्तियाँ, हवाओं के रुख का तब्दील होना, आसमान से बारिश का बरसना और फिर ज़मीन से कई किस्म के नबातात का उगना, क्या ये सब कुछ किसी मुंतज़िम और कंट्रोलर के बगैर ज़हूर में आ सकता है? हरगिज़ नहीं आ सकता। कायनात की एक एक चीज़ इस बात पर दिलालत करती है कि इसका बनाने वाला कोई ना कोई ज़रूर है। अजब है कि किस तरह खुदा की नाफरमानी की जाती है और किस तरह उसका इनकार किया जाता है, हालांकि हर चीज़ में निशानी है जो उसकी वहदानियत पर दिलालत करती है। कुरान मजीद में अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने अरशाद फरमाया, वफ़िल अर्दि आयतल लिल मूक़िनीन वफ़ी अनफुसिकुम अफ़ला तुबसिरून। ऐ इंसानों, अगर मेरा पता लेना है तो ज़मीन में चल फिर के देखो तो सही, कुदरत के निशानात देखो तो सही। अगर किसी वजह से चल फिर नहीं सकते तो फिर कम से कम अपने आप को ही देख लो, अपनी तख्लीक पर ही गौर कर लो। तुझे मालूम हो जाएगा कि तेरा बनाने वाला जरूर कोई ना कोई है। आप किसी पलंग मेज या कुर्सी को देखते हैं तो उसके बनाने वाले का खुद ब खुद ज़हन में आ जाता है। जेवर को देखें तो सनार का तस्वर आ जाता है, जूते को देखकर मोची का तस्वर आ जाता है, कमीज को देखकर
درزی کا تصور آ جاتا ہے، مکان کو دیکھ کر معمار کا تصور آ جاتا ہے، حالانکہ ہم نے ان چیزوں کے بنانے والے کو دیکھا نہیں ہوتا، مگر مانتے ضرور ہیں ان کے بنانے والا ہے۔ جب یہ چیزیں بغیر کسی بنانے والے کے نہیں بن سکتی، تو زمین و آسمان اور ان کے درمیان نظر آنے والی چیزیں بغیر کسی بنانے والے کے کیسے مارز وجود میں آ گئی۔ ایک بڑھیا چرخا کاٹ رہی تھی، کسی ملحد نے ان سے پوچھا دلیل کیا ہے؟ بڑھیا کہنے لگی دلیل میرا چرخا ہی ہے۔ کہنے لگا سے بڑھیا نے چرخا چلانا چھوڑ دیا اور کہنے لگی اب یہ چلتا کیوں نہیں؟ ملحد کہنا شروع کیا کہ تم نے اسے چلانا چھوڑ دیا۔ تب بڑھیا کہنے لگی جب ایک چرخا بغیر کسی کے چلانے کے نہیں چل سکتا، تو اس قدر عظیم نظام قدرت بغیر کسی کے چلانے کے کس طرح چل سکتا ہے؟ زمین کو فرش اور آسمان کو چھت بنانا، پھر آسمان سے پانی نازل کر کے مختلف قسم کے پھل اگانا، یہ اللہ تعالی ہی کا کام ہے۔ کسی عرابی سے پوچھا گیا کہ اللہ تعالی کے وجود پر کیا دلیل ہے؟ تو وہ کہنے لگا ایک مینگنی سے اونٹ کا پتا چل سکتا ہے، پاؤں کے نشان کو دیکھ کر انسان کا پتہ چل سکتا ہے، تو کیا یہ برجوں والا آسمان اور یہ راستوں والی زمین اور یہ موجے مارنے والے سمندر اللہ تعالی باریک بین اور خبردار کے وجود پر دلیل نہیں بن سکتے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا کہ وجود باری تعالی پر آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ تو فرمانے لگے عرفت ربی بفسق العظائم، میں نے اللہ تعالی کو اپنے ارادوں سے ناکام ہونے میں پہچانا ہے۔ میں جب کوئی ارادہ کرتا تو اس کو پایا تکمیل تک نہیں پہنچا سکتا تھا، پھر میں نے سمجھا کوئی غائبانہ ایسی طاقت ہے جو میرے ارادوں کو منسوخ کر دیتی ہے۔ حضرت علی کا دلیل پیش کرنا اللہ تعالیٰ کے وجود پر ایک زبردست دلیل ہے۔ اس دلیل کو سامنے رکھ کر ذرا غور کرے کہ ہم کتنے پروگرام اور کتنے منصوبے بناتے ہیں کہ کل ہم فلاں کام کریں گے، کل ہم فلاں کام کریں گے، آج ہم یہ کام کریں گے، مگر ہم اس کو پورا نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمارے منصوبوں میں کون حائل ہو جاتا ہے؟ کس نے ہمارے پروگرام کو تبدیل کیا ہے؟ ایک غائبانہ طاقت ہے، ایک غائبانہ طاقت ہے جو ہمارے پروگراموں اور کوششوں کو ناکام بناتی ہے، اور وہ ہے اللہ۔ اللہ اللہ